आखिया तू सच या ना है, मैं ज़हन विच ख्याल कीता है मैं खाना काबा गिरा दियांगा। जड़ा 4000 उलमा दा सरदार है, जड़ा 4000 उलमा दा इमाम है, तू बाहो मैरी नो कह लगा मेरी गल मन ले, अपने ज़हन नू साफ कर ले, ए कोई आम घर नहीं, ए अल्लाह दा घर वे जी, हे कोई आम वेड़ा नहीं, हे अल्लाह दा वेड़ा है, हे अल्लाह दा घर जुमले ले जाया ने। हज़रात जदों इन्नी गल कीती है तो बाह मैरी उथे बह के आसमान वाल वेख के आंदा मौला माफी दे दे। ना ना जुमले सुनने नहीं, हाथ बन के आंदा नीली छत दिया मालिका मैं बड़ी गलत सोच सोची या अल्लाह माफी दे दे, मैं मक्के ते चढ़ाई नहीं करांगा, मैं तेरा खाना काबा नहीं गिरावांगा। हज़रात जुमले ले जाया रे, जदों तुब्बा हुमैरी दी सोच पाक हुई है, दर्द भी मुक गया जे, पीप भी बंद हो गई है। एक काफला लेके चली आए 4000 उलमा नाल ने, 4000 उलमा नाल ने। ओए लोको जदों काफला मक्के चू टुरिया है, एक बस्ती कोई नहीं, मकान कोई नहीं, एक बियाबान इलाका है, एक पानी दा खूह मौजूद है। तुब्बा हुमैरी दे खैमे लग गए ने, बादशाह दियां फौजां दे खैमे लग गए ने। बादशाह कहन लगा 2 रातां इत्थे रवांगे, सुबह अगों अगे निकल जावांगे। बाबा जी जुमले सुनिया ने, बादशाह किसे नूं पुछदा है जिस जगह ते असीं बैठे हाँ इस जगह दा नाम की है। एक बंदा आके कहन लगा तुब्बा हुमैरी इनू यसरब आंदे ने, इत्थे सुनी इनू यसरब आंदे ने। जदों यसरब दा नाम आया, जदों यसरब दा नाम आया, सुबह तुब्बा हुमैरी दा काफला जाना है। 4000 मौलवियां दी मीटिंग शुरू हो गई, जेड़े सब नालों चोटी दे उलमा ने उन्हां दी मीटिंग शुरू हो गई। सारे कहन लगे हे बादशाह सुबह जदों आखेगा चलो तैयारी करो जाना जे। तुब्बा हुमैरी दे सामने हाथ बन लिया जे, आख्या जे बादशाह जान लैनियां ते ले ले, असी ये जमीन छड़ के नहीं जानी, इत्थे अल्लाह दा यार आने वाला है, इत्थे कमली वाला आएगा, इत्थे गरीबां दा वाली आना जे, इत्थे मुहम्मद अरबी आएगा, इत्थे सोना मुस्तफा आएगा। सारियां दी मीटिंग हो गई, सुबह तैयारी फड़दे पे ने, काफले तैयार हो गए ने, सवारियां तैयार हो गई ने। तुब्बा हुमैरी अपने वजीर नूं कहन लगा उलमा नूं आखो तैयारी करो जाना है। 4000 उलमा बादशाह दे सामने खलो गए, आंदे ने जान लैनियां ले ले, मारना ही मार दे, कत्ल करना ही कर दे, असी ये जमीन छड़ के नहीं जावांगे, असी ये कूचा छड़ के नहीं जावांगे। तुब्बा हुमैरी परेशान होया, कहन लगा मैनू भी ते कुछ दसो ना, इत्थे है की है, इस जमीन अंदर है, सुनी हुण, इस जमीन अंदर शान की है, इस जगह दा मकाम की है, जेड़ा सब नालों चोटी दा आलम है, उन्हें मदीने दी मट्टी चुकी है। चुक के कहन लगा तुब्बा हुमैरी ए सोंग के वेख ते सही ना, इस मिट्टी विचों आमीना दे लाल दियां खुशबूआं पियां आउंदियां जी, इस मिट्टी विच खुशबूआं पियां आउंदियां ने। हे मिट्टी पी दसदी है एक नबी मक्के आएगा, एक नबी मक्के आएगा, हिजरत करके यसरब आएगा, ऐसे जगह ती उस नबी दा रोजा बनना है। एक अल्लाह दा नबी आए, हुण सुनी गल, एक अल्लाह दा पैगंबर आना है, जिदियां शाना बड़ियां ने, जिदा मकाम बड़ा है, जिदा मर्तबा बड़ा है। तुब्बा
کہنے لگا سچی پہ آندے ہنائے آکھیا بادشاہ سچی پہ آنے طبا حمیری کہنے لگا جے تسی سچ پہ آندے ہو پھر پورا 1 سال اس زمین تے بے کے اللہ دے یار دیاں یوڈی کا میں بھی کرانگا نا ہون سنیے تھے اللہ دے یار دی آمد دا یوڈی کا کرانگا 1 سال طبا حمیری یسرف تے ڈیرے لگ گئے یسرف چ مکان بن گئے طبا حمیری جدو شام پہندی آئی تھے سنی جدو شام پہندی ہے مکے والی چہرہ کر لیندہ آئے تھے رو رو کے آندہ آئے نانو جڑا زوگ نہ بیٹھا گالو دے نالے نانو ہوڈی کی رہندی تیری جیدہ ہاتھ سلامت ایک باری بلند کر کے مصطفیٰ دے نہ دے 1000 سال پہلا رو رو کے پیا بادشاہ آندہ ہے نانو ہوڈی کی رہندی تیری واہ سبحان اللہ کیا بات ہے نانو ہوڈی کی رہندی تیری تو کھیڑے وے لے آنا سان ایتھے ویکھنا ہی ان بندہ اے نانو جدو شام پہندی ہے طبا حمیری روندہ ہے آنکھ بند کر کے روندہ ہے ہاتھ جوڑی جوڑ کے آندہ اے نانو اڈیک جنہوں اڈیک ہے وہ بولے دوسرے نہ گل نہیں جڑا حضور دی اڈیک چ بیٹھا حضور ویکھ رہے نے ہاتھ بلندی کر کے آکھو اے نانو اڈیک رہندی تیری تو کھیڑے وے لے آنا سانے اگلا مصرع سننا ہی ہونے زندگی دے سامک چلے جی بابا جملے لے جائیں ہونے زندگی دے سامک چلے کدی زمین چمدہ جائے کدی زمین الپیار کردہ ہے آندہ ایتھے محمد آئے گا ایتھے رحمت للعالمین آئے گا ایتھے اللہ دا نبی آئے گا ایتھے 1.25 لاکھ نبیاں دا امام آئے گا زمین چمدہ ہے زمین چم کے آندہ یونا ہے اے نانو جی اے نانو ہوڈی کی رہندی تیری تو کھیڑے وے لے آنا سانیا ہونے زندگی دسا مک چلے تو کدوں پیرا پانا سانیا 1 سال نہیں بابا جی جملے سنے آنے سال مک گیا ہے طبا حمیری روندہ اٹھیا ہے آنکھیں لگائے میں ٹوری چلا جائے 4000 علماء سامنے بٹھا لے ایتھے سنی 4000 علماء سامنے نے طبا حمیری کہنے لگا میں ٹوری چلا جائے 1 سال یوڈی کا کردہ رہا مدینے دا تاجدار نہیں آیا ہو سکتا ہے میرے جان تو بعد آ جائے ہو سکتا ہے توڑیاں نسلاں ویکھن ہو سکتا ہے توڑے بچے ویکھ لین بابا جی طبا حمیری نے وزیر بلایا ہے کہنے لگا میں ٹوری چلا پر جاندی واری میرے نادا 1 خط لکھ جانا جاندی واری 1 خط لکھ کے ٹوری چلا وزیر قلم لے کے بے گیا آنکھا لگا بادشاہ سلامت بول ہندہ اما بال اللہ دی ہمتوں بال میں سونیا طبا حمیری یمن دا بادشاہ میں من گیا محمد اللہ دا رسول جی میں من گیا
محمد اللہ دا رسول ہے، محمد اللہ دا نبی ہے، ہاتھ لکھدا بھی آئے آندہ میں ایمان لاندا تے جدو خط دین لگا، اتھے جملے سنیا جے، جدو خط دین لگا جڑا 4000 علماء دا سردار مولوی ہے او دے ہاتھ تے خط رکھیا ہے آندہ میں ٹری چلاواں جے میری زندگی چ محمد نہ آیا اے خط اپنیاں نسلانوں دے رہی، اگر تیریاں نسلاں وچ نہ آیا اگوں نسلانوں دے جائیں، انہاں نے آکھی جدوں محمد یسر بان گئے اے خط دینا جے تے دیکھ یکھنا جے کملی والی تیرا سب نالو پہلا امتی میں آئے ہائے جی تیرا سب نالو پہلا امتی طبہ حمیری ہے، اے جے 1000 سال پہلا خط لکھیا جا رہا ہے، اوئے ہوئے ہوئے خط لکھیا جا رہا ہے، خط کی دے نام لکھیا جا رہا ہے کملی والے دے، بولو پھر سبحان اللہ، حضور دے نام مصطفیٰ کریم دے نام خط لکھیا 1000 سال بابا جی پہلا 1000 سال خط آ گیا اس مولوی کو جیڑا سارے مولویاں دا سردار سی، ان خط تے آ گیا انہاں آکھیا اسا نہیں جانا، انہاں آکھیا ٹھیک ہے جے تسا نہیں نہ جانا تے میرا پیغام تے دے سکدے ہو، بادشاہ کہنے لگا میرا پیغام، انہاں کہا جی پیغام دے چھڈاں گے، ہن ویکھو تورات زبور انجیل جنیاں آسمانی کتاباں تے صحیفے آئے نے نا دنیا تے سب وچ کملی والے دی آمد دا ذکر ہے، قسم خدا دی میں ممبر رسول تے بیٹھا، میں اللہ دے گھر بیٹھا، جنیاں کتاباں یعنی سب وچ آیا سی کہ وہ نبی آخر الزمان مکے آئے گا، ہجرت کر کے یسرب آن گے تے یسرب نو مدینہ بنان گے، کی بنان گے مدینہ، توجہ کرے آجے خط لکھیا، بابا جی جدو خط تے لکھ لیا، قسم خدا دی کیسا منظر ہوئے گا، خط لے کے جدو دیتا نا تے طبہ حمیری دا قافلہ چلیا، جدو قافلہ ٹوریا تے بادشاہ دی اکھاں وچ بھی اتھرو، کیونکہ وہ جگہ چھڑنوں دل تے نہیں سی نہ پہ کردہ، اور جس جگہ وچ مصطفیٰ کریم نے ہونا ہے جناب، جس جگہ تے مصطفیٰ کریم دا قیام ہونا ہے مدینہ، اوتھے جگہ چھڑنوں دل نہیں پہ کردہ، طبہ ٹور پیا تے ٹور دا کہندہ ہونا ہے میں تے ٹور چلا ہوں پر اپنا خط تیرے نا تے چھڑ چلا ہوں، میں تے ٹور چلا ہوں پر اپنا خط تیرے نا کر چلا ہوں، اللہ دی عزت دی قسم میں میرا تے ایمان ہے، او بونگے دی جامعہ مسجد بہن آلے ہو جتھو جتھو آئے ہو، میرا تے دل ہے کہ جدوں بھی طبہ حمیری شام پہندی ہونی ہے رات پہندی ہونی ہے اکھاں بند کر کے تے تصور نبی کریم دا لہندہ ہونا ہے، تعریفیں بڑیاں سنیاں نا، تعریفیں بڑیاں سنیاں تے تصور لہندہ ہونا ہے، تے تصور لے کے میرا ایمان ہے اے ہوئی کہندہ ہونا ہے میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے جدے دل دی تمنا ایک باری جوم کے میرے نالے آنکھیں میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے، اللہ کرے تو آڑی بھی آنکھ لگ جائے نبی دا ذکر کر دیا مل کے سارا مجمع آنکھیں میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے، کھلے آنکھ صلی اللہ، جدے دل دی تمنا ایک باری باواز بلند، کھلے آنکھ صلی اللہ کہتے کہتے، کھلے آنکھ صلی، کھلے آنکھ صلی اللہ کہتے کہتے میں سو جاؤں یا میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے
कहते कहते मैं दुआ करना मौला जिदा हाथ बुलंद जिदी जुबान जो कलमे जारी ने मौत दा वेला होए एदियां अखां बंद होंदियां होण रिश्तेदार होंदे होण भैणां भरा कोल आउण ए मदीने वाले मुंह कर ले हाथ बन के आखे मैं सो जाऊं या मुस्तफा कहते कहे पता नहीं किदी सुनी जानी है किदी मनी जानी है पता नहीं किदी आवाज कमली वाले नु पसंद आ जाए हजूर मदीने आखने अबू बकर वे अज बूंगे दी जामिया मस्जिद दे अंदर मेरे गुलाम बह के मेरी याद विच रो रो के बयाने ने मैं सो जाऊं या ना ना हर बंदा अपनी जुबान तो विरद करके मेरे ना मिल के आखे मैं सो जाऊं या मुस्तफा कहते कहते खुले आँख सल्ले आए हाय खुले आँख सल्ले खुले आँख सल्ले अला कहते कहते मैं सो जाऊं मैं सो जाऊं मैं सो जाऊं मैं सो जाऊं या एक बारी थोड़ी आवाज आनी चाहिए एक बारी तुसी बाबा दे बुलंद आखो मैं सो जाऊं या ना ना कोई जुबान बंद ना करे कोई लब बंद ना करे अज मंगो मुस्तफा दा सदका मदीने वाली सरकार दा सदका आखिरी वेला होवे ते ए होई आवाज आए मैं सो जाऊं या वाह ते मैं सो जाऊं या मुस्तफा कहते कहते मैं सो जाऊं या मुस्तफा कहते कहते मैं सो जाऊं या अंदरों सुन मैं की बयाना मैं सो जाऊं या मुस्तफा कहते कहते खुले आँख सल्ले अला जदों क़यामत वाले दिन उठिए तो इंजी आवाज आवे साड़ियां कब्रां चों खुले आँख सल्ले अलावा खुले आँख सल्ले अला कहते कहे मैं सो जाऊं या मुस्तफा कहते कहते मैं सो जाऊं या मुस्तफा कहते कहते खुले आँख सल्ले ना ना यार मोहब्बत रखो खुले आँख सल्ले अला कहते कहें शर्माओ ना चको ना मिल के आहो जारी करो मिल के आखो खुले आँख सल्ले या रसूल अल्लाह अदरिकनी या रसूल अल्लाह अदरिकनी या रसूल अल्लाह अदरिकनी या रसूल अल्लाह कमली वालिया मैं सो जाऊं या मुस्तफा कहते कहें मेरा ते ईमान जदों मक्के दी मंडी अंदर बेलाल नो कोड़े वजदे होने ने जदों वैस नो पत्थर यमन विच वजदे होने ने मदीने वाल मुंह करके वैस आंदा होना मैं सो जाऊं या अजे भी ना बोल तेरी मर्जी मैं सो जाऊं या मुस्तफा कहते कहते मैं सो जाऊं या मुस्तफा कहते कहते मैं सो जाऊं या मुस्तफा कहते कहते खुले आँख सल्ले अला कहते कहें
मुस्तफा वेख रहे ने केड़ा चौधरी केड़ा मांगे दे खुले आँख सल्ले अला कहते कहें वमा अरसलना का इल्ला रहमतल लिल आलमीन खुले आँख सल्ले अला कहते कहते खुले आँख सल्ले हजरात खत चलदा यार वक्त गुजरदा जा रहा है तुबा यसर बई शहर छड़ के वसदा छड़ के टुर गया रे हाथी चलदा यार ओए लोको 12 रबीउल अव्वल दी सुबह आई तहज्जुद दा वेला एक नूर मक्के चमकिया है जिस नूर दा नाम मुहम्मद है जिस नूर दा नाम मुहम्मद है अपनी माँ दी हवेली आया है आमीना दी गोद विच आया है अब्दुल मुतलब दे वेड़े आया है नूर मक्के आया है चानन दुनिया ते हो गया है इत्थे सुन हुण नूर आया हजूर आए नूर आया हजूर आए नूर आया हजूर आए मैं ते तायूं कदी कदी आना नूर अजले सुना दी अगर मूड है थोड़ा तो सुना दी एक बार आखो सुभान अल्लाह नूर अजले शमे क्या गायब अंधेरा हो गया अगला मिसरा मिल के आखना जे कमेली वाला आ गया हर बंदे दा ईमान कमेली वाला आ गया था था सवेरा हो जी हजूर आ गए कौन आ गए कोई की पता यही जुमला तेरा कबूल हो जाए कौन आ गए बाहर वाले भी आखो कौन आ गए फिर आखो कौन आ गए बाबा जी खत चलता पे आंदा नस्लां जा रही ने खत आ रहा इत्थे सुनो नस्लां मुकदियां जा रही जेड़ा मरदा है खत पुत्र दी तली ते रख के आंदा मैं टुर चला वा जे तेरी जिंदगी च अल्लाह दा यार आवे खत पुचाना ओए हाय हाथ पुचाना बाबा जी 1000 साल गुजर गए 1000 साल गुजर गया 1000 साल तो बाद नबी नूं आर्डर होया सोनिया मक्का छड्ड दे इश्क दे वेड़ भाई मक्का छड्ड दे नबी ने अर्ज की थी मौला किधर जावा फरमाया उस शहर टुर जा जेड़े तेरे आउण तू पहला जिथे आशिक पे वसदे ने उथे टुर जा जिथे तेरे गुलाम पे वसदे नहीं बड़ी पिछू दी तारीख है नस्ल दर नस्ल मदीने च लोग आंदे रहे ने बाबा जी जदों नबी हिजरत की थी एक यार बिस्तर देवे एक यार नाल आए हाय इधर वेखना ही एक यार बिस्तर देवे एक यार नाले जेड़ा नाले ओ साहबे मज़ार हुण सुनी नबी टुर पे अबू बकर नाल हिजरत दी रात नबी टुर पे यार नाल ओए लोको मेरा ते ईमान आंदा है
جدوں خط والے نوں پتہ لگا ہونا ہے سونا آ رہا ہے، سونا آ رہا ہے تے میرا تے ایمان آندا ہونا ہے انہاں نیناں نوں ہاں بیٹھے ہو ذوق نال بیٹھے ہو میرا تے ایمان ہے جو مکے والے ویکھ کے آندا ہونا ہے انہاں نیناں نوں اڈیک رہندی تیری انہاں نیناں نوں اڈیک رہندی تیری تو کیڑے ویلے آنا سونیا سبحان اللہ یار کیا بات ہے انہاں نیناں نوں اڈیک رہندی تیری تو کیڑے ویلے آنا سونیا آؤ حضرات میں گل نیڑے لے گیا جدوں اعلان ہویا محمد آ رہے نے بابا جملے لے جایا جے کسے مدینے والے میرے نبی نو نہیں ویکھیا کسے میرے نبی دی دید نہیں کی دی کسے میرے نبی دا نظارہ نہیں کی دا جدوں حضور دا قافلہ آ رہا ہے حضور وڑ دیا ایک سامنے صحابی نہیں جملے لے جایا جے ایک سامنے بندہ کھلوتا ہے ابو بکر بھی نال نے نبی بھی نال نے جدوں سامنے بندہ کھلوتا ہے بابا جی نا ابی علا ہے میرے نبی سامنے کھلا کے آندے نے تیرا نا ابی علا ہے جدو میرے نبی نے فرمایا تیرا نا ابی علا ہے او دے جسم دے کب کبھی تاری آئی کہنے لگا تسی کون فرمایا میں یوم جدے نا خط آیا ہے جی میں یوم محمد میں یو محمد میں یو احمد جدا خط تیریاں نسلاں وچ چلدا آ رہا ہے مینوں طبا حمیری دا خط دے دے ابی یالا دا جسم کم گیا ہے ہتھاں نوں چم گیا دا کملی والیا تھانوں کنے دسیا ہے ہاتھ میرے کول فرمایا جن نے مینوں نبی بنا کے ٹوریا ہے ہائے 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 کی بنا کے ٹوریا کی بنا کے نبی بنا کے ٹوریا خط ادھر کر انہیں ہاتھ جوڑے اندر گیا خط لے کے پیش کیتا نبی پاک خط پڑھیا خط پڑھ کے حضور فرماندے نے پتہ جے کون ہے حضور نہیں فرمایا یہ 1000 سال پہلا دا بادشاہ یمن دا بادشاہ جدا نا طبا حمیری ہے تے ٹان مکہ لگا سی ٹان خانہ کعبہ لگا سی تے دل بھی دے بیٹھا آئے ہاں دل بھی اوتھے دے بیٹھا ہاتھ لکھ گیا حضور دے نا رب کعبہ دی عزت دی قسم یار مینوں ایمانداری نہ دسو تے صحیح ایک منٹ سوچ کے 1000 سال پہلا تمہیں رولے پے ہوئے سن کہ نہیں سن پے جی 1000 سال پہلا تو بھی رولے پے ہوئے سن کہ آ رہے نے حضور آ رہے نے کملی والا مصطفیٰ آ رہے نے حضور نے خط لیا ہون ویکھیو اے پورے مدینے دے لوگ باہر استقبال واسطے کھڑے نے ایک اگے ودیا کہنے لگا حضور میرے ویڑے آؤ ذرا عشق نہ سنی دوسرا اگے ودیا نانا سونیا میرے ویڑے آؤ میری حویلی بھی وڈی ہے کمرے بھی زیادہ نے ایک اگے آیا کہنے لگا حضور تواڈے نال سواریاں بھی نے غلام بھی نے حضور میرے دل دی تمنا ہے قدم میرے ویڑے رکھو میری اجڑی گلی وس جاوے میری اجڑی گلی وس جاوے سارے بیان دے نبی پاک نے فرمایا چھڑ دیو میری اونٹھنی دیاں لگاما چھڑ دیو جدے اتے نبی سوارے او اونٹھنی بھی جان دی ہے اساں کدے ویڑے جانا ہے
बाबा जुमले लै जावी आखिरी 2 मिनट नहीं सीने ते जुमले लै नहीं ऊँटनी दियां लगामां छुट गईयां ने जबरील लगे अगे में जदों मदीने दियां नुकरां ऊँटनी मुड़दी है बच्चियां दियां चीखां निकल जांदियां ने जिस मकान अगों मेरे नबी दी सवारी गुजरदी है लोगों बीबियां रोंदियां रह गईयां बच्चे रोंदे रह गए ने इत्थे जुमला सुनी तेरा सीना तड़प जाएगा एक पिछे पिछे पिया आउंदा जे जड़ा है ते माड़ा है पर दिलों बड़ा अमीर है इत्थे दिलों बड़ा अमीर है नबी दे काफले दे पीछे हथ बन के प्यार रोंदा है रो रो गया दा कमली वाले मेरे को हवेलियां भी कोई नहीं मेरा मकान भी एडा बड़ा कोई नहीं हजूर मैं थोड़ा इश्क रखना वा है अज सबब लगदा मेरे वेड़े आ जा इत्थे बाबा मेरा ईमान है नाले अयूब अंसारी रोंदे होने ने नाले सवारी दे पीछे टुरदे होने ने ते नाले आंदे होने ने उजड़ी नो वसा जावे लगियां नो निभा जावे इंज नहीं हुण बहना उजड़ी नो वसा जावे लगियां नो निभा जावे उजड़ी नो वसा जावे लगियां नो निभा जावे आखो नी है सईयो सोना वेड़े ते आ जावे ना आखो नी है सईयो सोना वेड़े ते आ जावे आखो नी ऐसैयो नी वेड़े मेरे ओ आ जावे तुसी भी एक बारी आखो नी ऐसैयो नी वेड़े मेरे ओ आ जा हाय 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 दुआ करो आ जान सही दुआ मंगी अल्लाह दे नबी ने करम फरमाया सवारी की